बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं राय साकिब डिजिटल मीडिया। उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे, आपकी फैमिलीज, आपके दोस्त अब आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। अगर आपने अभी तक हमारे डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के व्लॉग में दो खबरों के ऊपर मैं बात करना चाहूँगा। एक तो जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ साबिका सदर पाकिस्तान इंतकाल कर गए। सबसे पहले उनकी फैमिली से ताज़ियत, अल्लाह पाक उनकी मगफरत करे। मेरी चंद मुलाकातें रही हैं जनरल साहब से ज़िंदगी में, उन मुलाकातों का अहवाल और मैंने इनको कैसा शख्स पाया उस पर थोड़ी सी बात करेंगे। दूसरा, आज कश्मीर डे है, 5 फरवरी है। कश्मीरियों की हालत जिसके ऊपर हम पूरी दुनिया में आवाज़ उठानी थी, उससे मिलती जुलती हालत आज हमारी अपनी है। इसके ऊपर भी थोड़ी सी बात करेंगे। जनरल साहब, नाज़रीन आपको पता है कि जनरल साहब प्रोग्रेसिव आदमी थे। उनकी गुफ्तगू, उनकी तकारीर, उनका तर्ज ज़िंदगी आप तमाम लोग बेहतर जानते हैं। सबके सामने एक खुली किताब थी जनरल साहब की ज़िंदगी, और यही बात मुझे जनरल साहब की बहुत पसंद थी। खुला डुला आदमी था, जो करता था डंके की चोट पे करता था। बेहतरीन ज़िंदगी गुजारी जनरल साहब ने, भरपूर ज़िंदगी गुजारी है। हर इंसान की ज़िंदगी के बहुत सारे पहलू इस तरह होते हैं जो पब्लिक को नहीं पता होते, आम दुनिया के सामने नहीं होते। लेकिन जनरल मुशर्रफ के कुछ पहलू ज़िंदगी के मुझे याद है। जनरल साहब ने बहुत भरपूर ज़िंदगी गुजारी। दो के एंड में आके लालत एंड ऑल दैट, पाकिस्तान से बाहर रहना, वो बड़ा पेनफुल सा मंजर था कि जनरल साहब पाकिस्तान से बाहर उनकी अलालत के बाद इंतकाल कर गए एंड एवरीथिंग। लेकिन अच्छी बात यह है कि उनकी फैमिली के अफराद आज भी पाकिस्तान में आते हैं तो कोई शोर शराबा नहीं होता। बिलाल साहब का रिसेंटली मैंने सुना, कोई शोर शराबा नहीं होता। पाकिस्तान में आते हैं, रूटीन में आते हैं, अपना ज़िंदगी गुजारते हैं और चले जाते हैं। जनरल साहब से जी मेरी मुलाकातें ज़माना तालिब इल्मी में लंदन पढ़ते हुए, लंदन में ही मुलाकातें चंद हुई। बिकॉज एक रेफरेंस होता था मेरे पास तब लंदन में किसी वाया से, उस रेफरेंस से एक आधी दफ़ा उनकी रिहाइशगाह पे मुलाकात हुई, और एक डिनर था लंदन के एक होटल में जहाँ पर जनरल परवेज़ मुशर्रफ स्पीकर थे। तो मैं भी वहाँ पर मदऊ था। स्टूडेंट होते हुए कुछ तब सियासी शऊर या इतना तो नहीं था, लेकिन जोश बहुत होता था। उस डिनर के ऊपर भी मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है कि उस स्पीच के बाद जनरल साहब की मैंने उनसे सवाल ये किया था कि जनरल साहब आपकी सारी बातें ठीक, लेकिन आपकी सारी प्रोग्रेशन, आपका सारा प्रोग्रेसिव व्यू एंड में आकर मार खा जाता है क्योंकि आप आमिर हैं। और उसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने, जो उस टाइम के ताकतवर लोग थे, इवन एम्बेसी के बहुत सारे लोग जो थे, उन लोगों ने बड़ा माइंड किया था। मलिया लोधी साहिबा उस ज़माने में एम्बेसडर हुआ करती थी। बहरहाल जनरल साहब मेरी जो 3 मुलाकातें टोटल हैं ज़िंदगी में, तीनों लंदन में ही हैं। तीनों मुलाकातों के अंदर एक मुलाकात है जो एक घर में हुई थी, और उसमें कोई 15-20 लोग होंगे। उनमें से मैं भी था, एक बच्चा था, स्टूडेंट था, बहुत फ्रेश था, फर्स्ट या सेकंड ईयर में था दैट टाइम यूनिवर्सिटी के, और बड़ा जुनून था। और पाकिस्तान से जब आप बाहर बैठे होते हैं तो आपको जुनून का लेवल ही और होता है। तो तब भी जनरल साहब कहा करते थे कि जी यूथ इज़ द फ्यूचर, यूथ इज़ द प्रेजेंट, मेहनत करो, पढ़ो, पढ़ के वापस आओ पाकिस्तान, तुम लोगों ने पाकिस्तान संभालना है, तुम लोगों ने ये करना है, तुम लोगों ने वो करना है। चले गए जनरल साहब दुनिया से। खूबसूरत आदमी था, एक जिस तरह मैं थोड़ा सा लिबरल आदमी भी हूँ, मैं ज़ाती तौर पे आई एडमिट दैट, और मुझे उसमें कोई शर्मिंदगी नहीं होती हुई। मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तान भी एक थोड़ी सी प्रोग्रेसिव स्टेट, जहाँ पर लोगों को ज़िंदगी अपनी मर्जी से गुजारने का हक हासिल होना चाहिए। कि जनरल मुशर्रफ की अप्रोच भी इसी किस्म की थी। खैर, जनरल साहब की अचीवमेंट्स में एक तो पाकिस्तान में डॉलर आया दैट टाइम, किस तरह आए मैं उसके ऊपर आज बात नहीं करना चाहता, नेगेटिव बात है, दुनिया से चले गए। मीडिया की आज़ादी, जिस प्रोफेशन से आज मैं मुंसलिक हूँ, इसका सिरा जनरल मुशर्रफ को जाता है। मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं सोचा था कि आई वुड बी अ जर्नलिस्ट इन माई लाइफ समहाउ। बहरहाल इसका सिरा जनरल साहब को जाता है। जनरल साहब के टाइम के अंदर मीडिया बहुत तरक्की की, मीडिया ने। जनरल साहब नाजरीन डिक्टेटर थे, लेकिन आज के दौर की जमहूरियत से बहुत बेहतर दौर उनका था। उनके क्रेडिट के ऊपर कुछ चीज़ें हैं जो कभी भुलाई नहीं जा सकती। उनके क्रेडिट और डिसक्रेडिट्स में ज़्यादा डिटेल में आज नहीं बात करना चाहता, क्योंकि उनके चाहने वाले आज भी लाखों करोड़ों हैं, और फिर वो दुनिया से चले गए और मुसलमान थे। तो मुसलमान जब दुनिया से चले जाए, हमें उनकी सिर्फ अच्छी गवाही देनी चाहिए। सबसे बड़ा क्रेडिट उनका मुझे ज़ाती तौर के ऊपर लगता है नाज़मी सिस्टम था। बेहतरीन बल्दियाती निज़ाम था, बेहतरीन बल्दियाती निज़ाम। आम आदमी बहुत एम्पावर हुआ था। आम आदमी के मसाइल हल उसके घर की दहलीज पर होते थे, फंड मिलते थे, तरक्याती काम होते थे। और बदकिस्मती से जो डिक्टेटर कर गया, वो जमहूरी हुकूमतें नहीं कर सकी। उसके बाद आप बल्दियात का निज़ाम देखिए, लूला लंगड़ा अपाहज निज़ाम है उसके बाद, और ये हुकूमतें जो है ये अपने एम पी एम एन एस के थ्रू ही कंट्रोल करना चाहती हैं अवाम को। डिस्क्रेडिट्स भी बहुत सारे हैं, ज़्यादा डिस्क्रेडिट्स ही हैं, लेकिन मैं उस पर आज बात नहीं करना चाहता। अल्लाह पाक उनकी मगफरत करे, उनकी फैमिली, उनके चाहने वालों के लिए मेरी तरफ से ताज़ियत। लेकिन जनरल साहब प्रोग्रेसिव आदमी थे। बहुत सारी चीज़ें हैं कि जब वो दुनिया से चले गए हैं तो उसके ऊपर बात नहीं की जानी चाहिए, लेकिन जनरल साहब बहुत प्रोग्रेसिव आदमी थे, पॉजिटिव आदमी थे, प्रोग्रेसिव आदमी थे। डिक्टेटर थे, वो एक कहानी अलग है, उसके ऊपर मैं एंड में आता हूँ। उनकी तमाम खूबियाँ एक साइड के ऊपर,
ان کی ذاتی، ان کی ایڈمنسٹریٹو، ان کی زندگی کے اچیومنٹس، کریڈٹس، ڈسکریڈٹس، سارے ایک سائڈ کے اوپر، ایک ڈسکریڈٹ ہے جو سب سے بڑا ہے، اور وہ ہے کہ جنرل مشرف عامر تھے. ہی واز اے ڈکٹیٹر. انہوں نے آئین توڑا، اور آئین توڑنے والے میں ان لوگوں میں سے ہوں. اور آج یہ بحث چھڑی ہوئی ہے ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر. کوئی کہہ رہا ہے کہ جی وہ محسن پاکستان، اور کوئی کہہ رہا ہے غدار پاکستان. آپ اور میں غدار اور محسن کے فتوے لگانے والے کوئی نہیں ہوتے، لیکن آئین نے ان کو کہہ دیا ہوا تھا کہ آپ نے آئین توڑا ہے، آپ پر آرٹیکل 6 لگتا ہے، اور عدالتوں نے یہ ڈکلیئر کیا تھا. میں پھر بار بار کہہ رہا ہوں کہ میں دل آزاری نہیں کرنا چاہتا، لیکن وہ تمام لوگ جو جمہوریت کے چیمپئن بنے میں آج، جو ووٹ کو عزت دو سے لے کر جمہور کا نعرہ لگانے میں مصروف تھے، آج آپ کا پول کھل گیا. آپ اظہار تعزیت ضرور کیجئے کہ مسلمان دنیا سے چلا گیا، لیکن یاد رکھیے کہ وہ مسلمان جو دنیا سے گیا وہ ایک ڈکٹیٹر بھی تھا، اس نے پاکستان کا آئین توڑا تھا. آپ نواز شریف سے اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن نواز شریف کی حکومت کو اٹھا کر باہر پھینک دینے سے اختلاف نہیں کر سکتے. آئین آپ کو اجازت نہیں دیتا. آپ نواز شریف، شہباز شریف کے طرز حکومت سے اختلاف کر سکتے ہیں، آپ اس چیز سے اختلاف نہیں کر سکتے کہ ان کی حکومت کو جس طرح توڑا گیا وہ ٹھیک تھا، جس طرح آئین کو توڑا گیا وہ ٹھیک تھا، جس طرح ایک جمہوری الیکٹڈ گورنمنٹ کو اٹھا کر باہر پھینک کر ایک ڈکٹیٹر آ کر بیٹھ گیا وہ ٹھیک تھا. آپ اس کو کبھی ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. آپ جو اگر ڈیفینڈ کرتے ہیں تو میں آپ کو اسٹریٹ اپ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کو پاکستان سے کوئی محبت نہیں ہے. آپ نواز شریف کی سیاست سے اختلاف کیجئے، لیکن جنرل مشرف کے اس آئین کو توڑنے والے ایکٹ کو ڈیفینڈ مت کیجئے اگر آپ جمہوریت پسند ہیں. Because I do believe in that and I live my life by that کہ ورسٹ سے ورسٹ جمہوریت بھی بہترین ڈکٹیٹرشپ سے بہتر ہے. And I live my life by that line. بہرحال جنرل صاحب، آپ کی اچیومنٹس، آپ کی زندگی گزارنے کا طریقہ آپ کا ذاتی معاملہ تھا. مجھے آپ سے کوئی شکوہ بھی نہیں ہے کیونکہ آپ دنیا سے چلے گئے ہیں، لیکن جہاں آپ کی اچیومنٹس یاد رکھی جائیں گی، وہاں میرے جیسے ان پڑھ اور جاہل لوگ یہ بھی یاد رکھیں گے کہ آپ ایک عامر تھے، آپ نے اس ملک کا آئین توڑا تھا. اللہ پاک آپ کی مغفرت کرے، آپ کی اگلی منزلیں آسان کرے، اور آپ کے اہل خانہ، آپ کے چاہنے والے جو لوگ ہیں، ان سے میری اظہار تعزیت اور ان تمام لوگوں کو صبر دے. کشمیر کے اوپر میں بہت لمبی چوڑی بات نہیں کرنا چاہتا، آج دکھ کے ساتھ کہہ رہا ہوں یہ جملہ. اس کی وجہ یہ کہ ہم جن حقوق کے لیے ہمیشہ کشمیریوں کے حقوق کے لیے آواز اٹھاتے رہے ہیں، آج پاکستان میں ہمیں وہی مسائل درپیش ہیں. آج ہمیں اپنے لیے آواز اٹھانے والے لوگ چاہیے کہ، اور میں کشمیری بھائیوں سے درخواست کروں گا کہ آپ لوگوں کا مسئلہ دنیا میں ہائی لائٹڈ ہے، اور اگر آپ لوگ ہماری آواز سن رہے ہیں تو یار جانا تو اپنی آواز یہاں اٹھانا، وہیں پاکستانیوں کے لیے بھی آواز اٹھانا. آج آزادی اظہار رائے کا مسئلہ ہمیں بھی ہے یہاں پر. آج ہمارے صحافی بھی یہاں پر مارے جا رہے ہیں، آج ہمارے لوگ بھی گھروں سے اٹھائے جا رہے ہیں. آج رات کی تاریکی کے اندر ہماری پولیس اپنے بہن بھائیوں کے گھروں کے دروازے توڑ کر بچوں کے سامنے ان کی ماؤں کو تھپڑ یہاں پر بھی مار رہی ہے. وہ تمام مسائل جو آپ کے دیکھ کر ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں گھروں میں بیٹھ کر روتی تھی، ہمیں اس وطن عزیز میں آزاد ملک ہوتے ہوئے بھی ہمیں بھی وہ تمام تر مسائل درپیش ہیں. آج ہم بھی ان کے رحم و کرم پر ہیں جن کا ہمارے ملک سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. آج ہم بھی دنیا کے ترلے کرتے پھر رہے ہیں کہ یار ہماری مدد کیجیے. ہمارا بھی جب کوئی صحافی پکڑا جاتا ہے تو ہم انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے پاس جا کر شور میں جاتے ہیں کہ ہمارے لیے آواز اٹھا دے، شاید ہمارا وہ صحافی بھائی زندہ بچ کر آ جائے. ریسنٹ مثال ارشد شریف صاحب کی ہے، ارشد شریف شہید کی ہے. سو میں کشمیر کے اوپر صرف یہی کہوں گا کہ وی فیل یور پین. پہلے ہم ٹی وی پہ دیکھ کر سن کر آپ کی درد محسوس کرتے تھے، اب ہم ذاتی طور پر اس درد اور اس کرب سے گزر رہے ہیں. میری اینڈ میں آپ تمام لوگوں سے دعا یہ ہے، آپ تمام لوگوں کے لیے ریکویسٹ یہ ہے کہ دعاؤں میں یاد رکھا کریں، لیکن جہاں آپ نے کشمیر کو یاد رکھنا ہے وہیں اپنے پاکستان کو بھی یاد رکھنا ہے. میرے کشمیری بہن بھائیوں سے درخواست اور التجا، ہم آپ کو بھولے نہیں ہیں، ہم آپ کو بھول سکتے بھی نہیں ہیں. ہم اپنی سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے خواب میں کھلی آنکھوں آپ ہمیں یاد ہیں. ہمیں آپ کے مسائل، ہمیں آپ کا درد، ہمیں آپ کا کرب یاد ہے، پتہ ہے. ہم پاکستانی اور ہماری جو رسپانسبل لوگ ہیں، ہم آپ کے لیے جو کر سکتے ہیں ہم کرتے رہے ہیں، ہم کرتے رہیں گے. لیکن یہ بدقسمتی کی خبر اور یہ بری خبر مجھے آپ کو بتانی پڑ رہی ہے کہ جو مسائل آپ کے تھے وہی مسائل، اس سے ملتے جلتے مسائل آج ہمارے بھی ہیں. معاشیات کہہ لیجیے یا کوئی بھی اس کی وجہ کہہ لیجیے، یہ بہت بڑی بحث ہے، لیکن ہمیں بھی اس سے ملتے جلتے مسائل. اللہ پاک اس خطے کی تمام مسلمانوں کے مسائل حل کرے. اینڈ میں پھر سے پریئرز یور وے جنرل مشرف. یو آر اے بریلینٹ مین، یو آر اے اسٹار، بٹ یو آر اے ڈکٹیٹر اینڈ وی ول ریممبر دیٹ، وی ول ریممبر دیٹ. بہرحال اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک تمام مسائل جو اس ملک کے آپ کے میرے حل کرے، آسانیاں کرے. اللہ حافظ.